अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद। हुकूमती इत्तेहाद मौलाना फजलुर रहमान से क्यों मिल रहा है? रवा हफ्ते सदर आसिफ अली जरदारी ने वजीर दाखिला मोहसिन नकवी के हमरा मौलाना फजलुर रहमान से उनकी रिहाइश गाह पर मुलाकात की थी, जिसके बाद गुज़िश्ता रोज वजीर आज़म शहबाज शरीफ भी अपने वफ्द के हमरा मौलाना के घर गए और उनसे मुलाकात की। सदर और वज़ीर आज़म ने JUI के सरबराह से एक ऐसे वक्त पर मुलाकातें की हैं जब एक जानिब कानून साजी की अफवाहें हैं तो फिर दूसरी तरफ PTI 8 सितंबर को इस्लामाबाद में जलसा करने की तैयारी भी कर रही है और हुकूमत के चंद दिनों में ख़त्म होने के दावे भी कर रही है। और जैसे कि मैंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के कौमी असम्बली के जो मखसूस नशिस्तों का फैसला है उस पर भी जो है वो अमल दरामद का मामला है और उसके बाद से हुकूमत की जो 2/3 अक्सरियत है वो ख़त्म हो चुकी थी और कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि ये मामला उस मतवक्के कानून साजी से भी जुड़ा है। अब दूसरी जानिब आज नवाज शरीफ के ज़ेर सदारत नून लीग की आला क़यादत का एक हंगामी इजलास हुआ। इस मौके पर सदर नून लीग मियां नवाज शरीफ का यह कहना था कि महंगे बिजली के बिल आवाम के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो गए हैं। PTI तबाही और महंगे बिल लेकर आई लेकिन हमसे अवाम रिलीफ की तवक्को करते हैं। आज मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इजलास में नून लीग ने मौलाना फजलुर रहमान, महमूद अचकज़ई और दीगर सियासी रहनुमाओं से बातचीत जारी रखने का भी फैसला किया है। इजलास के बाद मरकजी सेक्रेटरी जनरल नून लीग SN इकबाल का यह कहना था कि बानी PTI की 9 मई वाक़े पर माफ़ी तक मुज़ाकरात नहीं हो सकते। दुश्मन सियासत पर जो है वो कौम से माफ़ी मांगना होगी और फिर उनसे जो है वो बातचीत हो सकेगी। उन्होंने अपना मौक़िफ़ दोहराते हुए कहा कि ये NRO चाहते हैं, इन्हें NRO नहीं मिलेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का यह कहना था कि PTI के साथ मुज़ाकरात का हामी नहीं हूँ। महमूद अचकज़ई के जरिए PTI से मुज़ाकरात से मुतालिक सवाल पर उन्होंने कहा कि मैं ऐसी किसी टीम का नहीं हूँ, मैं PTI से मुज़ाकरात के में भी नहीं हूँ। के साथ मुज़ाकरात के सिलसिला जो है शुरू करने जा रही है। मैं टीम का मेंबर नहीं है। आप चाहते हैं कि मुज़ाकरात PTI के साथ होने चाहिए या नहीं होने चाहिए? जी जी, आप हक में नहीं है। कभी अमेरिका के पांव पकड़ते हैं, कभी बरतानिया में हाउस ऑफ लॉर्ड्स में जाके उनके मेंबर्स पार्लियामेंट के आगे मिन्नतें करते हैं कि हमें माफ़ी दिलवा दो। असल में ये NRO चाहते हैं। रोजनामा जंग की एक खबर के मुताबिक PTI से बिलवास्ता बातचीत के लिए मुस्लिम लीग नून महमूद खान अचकज़ई से राब्ते में है और नून लीग ने अचकज़ई के तवस्सुत से PTI को बराह रास्त पस पर्दा मुज़ाकरात की पेशकश भी की है। इस मामले पर चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का आज ये कहना था कि हुकूमती कमेटी की तश्कील के बारे में हमें किसी ने नहीं बताया, ताहम बातचीत के लिए हुकूमती कमेटी की तश्कील एक अच्छी बात है। उनका यह भी कहना था कि हमारी तरफ से बातचीत का इख्तियार महमूद अचकज़ई को दिया गया है। इसके अलावा लीगी रहनुमाओं से जो है वो मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ की लंदन रवानगी से मुतालिक भी सवालात पूछे जा रहे हैं, जिस पर उनका यह कहना था कि नवाज शरीफ का लंदन जाने का अभी कोई हतमी प्लान नहीं है। अब ये जो मुज़ाकरात की बात है और फिर मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकातें, ये क्या मामला है, इस पर बात करने के लिए मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा सेनेटर डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे इस हवाले से बात करते हैं। डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये जो मुज़ाकरात और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बातचीत का मामला है, इस पर मैं आपकी राय जानना चाहता हूँ। क्या वाकई पार्टी ये सोच रही है मुस्लिम लीग नून कि कोई बातचीत हो सकती है या होनी चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ? देखिए, हम ये समझते हैं कि बातचीत जरूर होनी चाहिए। हम ये समझते हैं कि बातचीत के रास्ते भी खुले रहने चाहिए, लेकिन बातचीत किससे होनी चाहिए ये एक अहम सवाल है। बिलखसूस 9 मई के बाद ये सवाल उठता है। तो मेरे ख्याल में PTI को ये उनके लिए भी बेहतर है और मुल्क के लिए भी बेहतर है कि वो अपनी शक्ल को तब्दील करें और उसे एक सियासी शक्ल दें, क्योंकि इस वक्त जो शक्ल उन्होंने दे रखी है उसमें तो मासिवा इंतशार और फसाद के कुछ नहीं है। तो अगर वो पर्ज करें, यानी वो 9 मई के वो तमाम लोग, वो तमाम लीडरान जो आज भी PTI का हिस्सा हैं, अगर वो उनसे अलहदगी का ऐलान करें और ये अगर मगर ये वो इस तरह की गुफ्तगू छोड़ दें और साफ और शफाफ अल्फाज में कहें कि वो तमाम लोग इंक्लूडिंग द लीडरशिप जो बिला वास्ता या बिल वास्ता 9 मई से ताल्लुक रखते हैं, हम उनको बिल्कुल पार्टी से बाहर निकालते हैं और पार्टी को सिर्फ सियासी लोग जो हैं वो लेकर आगे बढ़ेंगे, तो हर बंदा उनसे बात करने के लिए तैयार हो जाएगा। लेकिन अगर वो ये चाहें कि वो लोग जिनने
शहीदों के मुजस्मों के सर काटे या उनको पटखा या जहाज़ों को आग लगाई या एयर बेस पे हमला किया या अस्करी टावर जलाए या असला खाना के अंदर दाखिल होने की कोशिश की या वर्दियों को डंडों पर टांगा या कोर कमांडर के घर को आग लगाई, कि उनकी मौजूदगी में उनसे सियासी डायलॉग किया जाए तो अगर हरकत सियासी होंगी तो डायलॉग सियासी होगा, अगर हरकत ऐसी होंगी जो मुल्क में इंतशार और फसाद फैलाने के मुतरादिफ हैं तो फिर उसको कानूनी तौर पे निपटा जाएगा। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बातें पहले भी होती रही हैं मुज़ाकरात के हवाले से कि मुज़ाकरात होंगे नहीं होंगे। पिछली दफा भी जब बात हुई थी आप लोगों की तरफ से मालूम नहीं अप्रोच किया गया था, नहीं किया गया था, लेकिन तहरीक इंसाफ की तरफ से यही जवाब आया और इमरान खान ने खुद कहा कि आपसे बात करने का कोई फायदा नहीं है, फायदा उनसे है जिनके पास सब कुछ है, उनसे बात करने का फायदा है। तो ये जो मशरूत शर्तें आपकी तरफ से भी हैं, शर्तें उनकी तरफ से भी हैं, तो क्या ये कोई गैर मशरूत गुफ्तगू किसी भी तरह की कोई हो सकती है या नहीं हो सकती, उसकी पॉसिबिलिटी है? देखिए, इमरान खान साहब का तो जो आपको याद होगा उन्होंने एक मर्तबा ये कहा था कि लीडरशिप का जो एक खासा है, एक सबसे बड़ी जो क्वालिटी है वो यू टर्न लेना है। यानी कमाल बात है कि खान साहब ये समझते हैं, यानी दुनिया में ये समझा जाता है कि लीडर वो है जिसकी बात में वजन हो, लीडर वो है जो अपनी बात पे खड़ा हो, लीडर वो है जब वो कोई बात कहे तो ना सिर्फ वो खुद बल्कि उसकी पूरी पार्टी, और अगर वो स्टेट्समैन हो मुल्क चला रहा हो तो पूरा मुल्क उस डायरेक्शन में जाएगा। खान साहब कहते हैं नहीं, वो कहते हैं वो जो झूठ बोले वो सबसे बड़ा लीडर है, जो अपनी बात करके मुड़ जाए, यू टर्न ले ले, वो सबसे बड़ा लीडर है। इस वजह से बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ता है। मसलन वो ये कहते हैं कि मैं तो बात सिर्फ उनसे करूंगा जिनके पास ताकत है, तो फिर उनसे पूछा जाता है कौन है वो, तो कहते हैं वो एस्टेब्लिशमेंट है, मैं तो सिर्फ उनसे बात करूंगा। और फिर दरखास्त करते हैं, यानी प्रैक्टिकली गिड़गिड़ा के दरखास्त करते हैं कि अल्लाह के वास्ते आप कोई शख्स नॉमिनेट कर दें जिससे हम बात कर सकें। उसी लहजे या उससे चंद दिन के बाद वो कहते हैं कि अगर मुझे कुछ हो गया तो मैं चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ और डीजी ISI को नहीं छोड़ूंगा और मेरे कत्ल का मुकदमा उन पे होना चाहिए। यानी कमाल है। एक घड़ी को कहते हैं कि गिड़गिड़ा के कहते हैं कि मुझसे बात कर लें, और फिर दूसरे ही सांस में ये कहते हैं कि मैं कब्र तक इनका पीछा करूंगा। तो ये सवाल उठता है ना भाई, बात करेंगे या कब्र तक पीछा करेंगे? जब वो फैसला कर लेंगे, और ये झूठ का जो उन्होंने एक दुकान खोली हुई है जिसे वो यू टर्न कहते हैं, जिसे वो समझते हैं कि लीडरशिप का एक बहुत बड़ी क्वालिटी है, जब तक उनको ये बात नहीं समझ आएगी कि ये एक अच्छी चीज नहीं है, झूठ बोलना अच्छी चीज नहीं है, फसाद मचाना अच्छी चीज नहीं है, यू टर्न रोज लेना अच्छी चीज नहीं है, लोगों को ऊपर इल्जामात लगाना, गाली गलोच करना अच्छी चीज नहीं है, अगर उनको ये बात समझ आ जाए तो कुछ रास्ते गुफ्तगू के खुल जाएंगे। वरना आप अगर मुझे कहें कि डॉक्टर साहब आपसे बात करता हूं लेकिन कब्र तक आपको मैं लेकर जाऊंगा, तो आप मुझसे क्या बात करेंगे? मैं आपसे क्या बात करूंगा? अगर आपसे कोई ये कहे कि मैं आपको कब्र में उतारूंगा, मुझसे बात करें, तो बताइए आप क्या करेंगे? अच्छा, लेकिन चले, ये तो तहरीक इंसाफ का मामला है। मौलाना फजलुर रहमान की आपको क्या जरूरत पड़ गई? उनसे क्यों मुलाकातें हो रही हैं? और फिर कुछ रिपोर्ट्स ये भी हैं कि कहा गया है उनको कि वापस हुकूमत में आ जाएं। देखिए, उनसे बातचीत तो कभी रुकी नहीं है, वो कुछ खिंचे हुए थे। हमारी तरफ से तो कभी भी ऐसी कोई चीज नहीं आई। हमें तो हमेशा यही बताया गया है कि मौलाना हमारे पुराने दोस्त हैं, मियाँ साहब के भी पुराने दोस्त हैं, मियाँ साहब का बहुत मोहब्बत का उनसे रिश्ता है। इसी वजह से आपने देखा होगा कि जब वो नाराज भी थे तो हमारी पार्टी से उनके मुतल्लिक कोई बात नहीं की गई। इस वजह से हमारा तो नुक्ता नजर कभी भी नहीं बदला है। हम आज भी बड़ी अकीदत और मोहब्बत से देखते हैं, मौलाना की तरफ भी देखते हैं, दीगर अपने PDM के जो सियासी जमातें थे उनकी तरफ भी देखते हैं, और बेशतर सियासी जमातों के साथ हम उन्हें साथ लेकर भी चल रहे हैं। पिछली PDM में भी बड़े मुश्किल वक्त थे और हम उन्हें साथ लेकर चले। अभी अगरचे वो हुकूमत का हिस्सा नहीं है, लेकिन आज भी उनसे मुशावरत की जाती है। अगर वो नाराजगी का जरा रत्ती भर भी इजहार करें तो उन्हें मनाने भी जाते हैं। इस वजह से हमारे लिए तो ये कोई ऐसी परेशानी की बात नहीं और कोई नई बात भी नहीं है, और हम ये चाहते हैं कि मौलाना साहब से हमारा, मैं तो जानना चाह रहा था कि अच्छा, कि शायद कोई खास जरूरत है जिसकी वजह से मौलाना से
ابھی جو ہے وہ رابطے ہو رہے ہیں؟ کیونکہ دیکھیں پہلے صدر پاکستان ملتے ہیں، میں حکومتی اطاعت کر رہے ہیں نا، پہلے صدر پاکستان جا کر ملے ہیں، پھر وزیر اعظم ملے ہیں جا کر، تو اس میں حرج کیا ہے؟ ہماری تو پہلے بھی یہی خواہش تھی. ابھی کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا مولانا نے بیانات بھی کچھ دیے ہیں جو تھوڑے سے کرٹیکل ہیں پی ٹی آئی کے متعلق. اچھا، تو وہ راستہ جیسے جیسے کھلتا چلا جاتا ہے، مولانا سے تو میں نے آپ کو پہلے بتایا ہماری پرانی دوستی، تو لوگ ملتے ہیں، اور جب نہیں بھی ایسی فارمل ملاقاتیں ہو رہی تھی تو گفتگو تو ہماری چلتی رہتی ہے. ہمارے دوست ہیں، ہمارے ساتھ سینٹ میں بیٹھتے ہیں، تو جو بھی ہمارے دوست ہیں ان سے ہماری بات چیت چلتی رہتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ یہ جو اب معاملہ ہے بجلی کے بلوں والا، اس پر آج میاں نواز شریف نے میٹنگ کی، لیکن یہ تو ابھی آپ نے 2 مہینے کے لیے ریلیف دیا ہے، تو کیا آپ کو واقعی لگتا ہے کہ کوئی اس مسئلے کا حل آپ کو جو ہے وہ نظر آ رہا ہے؟ یہ 2 مہینے کے بعد بھی یہ ریلیف چلے گا، یا اس ریلیف کو جاری رکھا جائے گا، یا پھر حکومت کوئی اور طریقہ جو ہے وہ نکالنے جا رہی ہے؟ آج اس پر میاں نواز شریف نے بڑی ڈیٹیلڈ میٹنگ کی ہے. بھائی رحمان صاحب، بات یہ ہے کہ اصل حقیقت یہ ہے کہ جو اصل بجلی کا بوجھ ہے وہ انہی 2-3 مہینوں میں پڑتا ہے. سردیوں کے اندر جو بل ہے وہ تو لوگوں کی قوت خرید میں ہے، لیکن جو گرمیوں کا بل ہے وہ لوگوں کی قوت خرید سے نکل جاتا ہے. اسی وجہ سے میاں محمد نواز شریف صاحب کی رہنمائی میں اور میاں شہباز شریف صاحب کی قیادت میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ 200 یونٹ تک، یہ نہیں صرف پروٹیکٹڈ کیٹیگری کے 200 یونٹ، پورے پاکستان کے وہ لوگ پروٹیکٹڈ یا ان پروٹیکٹڈ جو 200 یونٹ استعمال کرتے ہیں، یعنی پنکھے چلاتے ہیں، بہت زیادہ اے سی ویسی نہیں چلاتے، ان کو ریلیف دے دیا جائے، اور جو اضافی بل ہیں ان کے پچھلے سال کے مقابلے میں وہ وفاقی حکومت اٹھا لے، اس کے لیے 50 ارب روپے جو ہیں وہ مختص کر دیے گئے. تو یہ تو ہو گیا. یہ جو 200 یونٹ والے لوگ ہیں یہ اس ملک کا 86% ہیں. 86% جتنے بھی ڈومیسٹک کنیکشن ہیں پورے پاکستان کے، وہ 200 یا 200 یونٹ سے کم استعمال کرتے ہیں. تو پہلے تو ان لوگوں کو 86% لوگوں کو کور کر لیا گیا. پھر پنجاب حکومت نے، کیونکہ گرمیوں میں بہرحال جو لوور مڈل کلاس ہے اور مڈل کلاس ہے ان کی بھی طاقت سے بجلی باہر نکل جاتی، تو وہ 500 یونٹ تک لے گئے، اور انہوں نے 14 یا مجھے یاد نہیں 17 روپے کا، آپ کو یاد ہوگا 17 روپے کا شاید ریلیف دیا، 14 روپے کا ہر یونٹ پہ ریلیف دیا. یہ جو 500 یونٹ تک جب پہنچتی ہے تو یہ ملک کا 97% ہو جاتا ہے. یعنی اب پورے ملک، پنجاب میں اور پورے ملک میں 86%، 86% لوگوں کو ریلیف ملا ہے 3 مہینوں یا 2 مہینوں کے لیے. اور پنجاب کا جو پیکیج ہے وہ 97%، یعنی تقریباً 100%. صرف وہ گھر جہاں پہ 4 5 ایئر کنڈیشنر چل رہے ہیں ان کو نکال دیجئے جو 3% ہیں، تو باقی تمام ملک کو 14 روپے ہر یونٹ کا ریلیف دیا گیا، جو پنجاب نے اپنے ڈیولپمنٹ بجٹ میں سے کاٹ کے دیا. تو بجلی کے اوپر کام ہو رہا ہے، اور آنے والے وقت میں بھی اس کے اوپر تقریباً 4 یا 5 مختلف تجاویز پہ کام جاری ہے. تو انشاءاللہ ایک لانگ ٹرم سلوشن بھی آئے گا، مگر اس لانگ ٹرم سلوشن کے آنے سے پہلے یہ نہیں ہے کہ غریبوں کا سر کاٹ دیا جائے. اس وجہ سے انہیں ریلیف دیا جا رہا ہے، شارٹ ٹرم ریلیف جو ہے سولوشنز پہ. ٹھیک جی یہ شارٹ ٹرم ریلیف میں دوبارہ جب آپ گرمیوں کے آخری بات جو گرمیوں کے 3 مہینوں کا ریلیف ہے نا، آپ یہ مانیں کہ یہ تقریباً 80% ریلیف ہے یا 90% ریلیف ہے. جب گرمیاں ختم ہو جاتی ہیں تو پھر بجلی پھر بھی مہنگی ہے، مگر ایسی مشکل نہیں کہ لوگ افورڈ نہ کر سکیں. اچھا ٹھیک ہے، رائٹ. بہت شکریہ ڈاکٹر صادق ملک ہمارے ساتھ موجود تھے. پروگرام میں بھی ایک بریک شامل کرتے ہیں، واپس آتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پاکستان تحریک انصاف 8 ستمبر کو اسلام آباد میں جلسہ کرنے کی تیاریاں کر رہی ہے اور دعویٰ کر رہی ہے کہ یہ جلسہ ملکی سیاسی تاریخ میں اہم تبدیلیاں لے کر آئے گا، اور 8 ستمبر کا جلسہ ثوابی کے جلسے سے بھی بڑا ہوگا. گزشتہ روز پانی پی ٹی آئی نے پارٹی میں لڑائی اور اختلافات کا بھی اعتراف کیا تھا، اور ان کا کہنا تھا کہ اسلام آباد جلسہ ملتوی کرنے پر کارکنان میں غصہ ہے، وہ برا بھلا کہہ رہے ہیں، پارٹی میں لڑائی ختم نہیں ہو رہی، جبکہ باقی جماعتیں جلسے کر رہی ہیں اور ہمیں
एक जलसा भी नहीं करने दिया जा रहा। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा की काबीना में भी इख्तलाफात सामने आए और फिर PAC का जो मामला है उस पर भी इत्तलात हैं कि किसी नए नाम पर तहरीक इंसाफ इस वक्त गौर कर रही है। और अभी ये जो आज खबर आई है कि मुज़ाकरात के लिए अप्रोच करने का इरादा है हुकूमत का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को महमूद अचकज़ई के जरिए, तो ये जो मामला हैं इन पर बात करने के लिए साबिक स्पीकर कौमी असम्बली और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसर साहब इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे इस पर जो है वो बात करते हैं। असद कैसर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। असद कैसर साहब, सबसे पहले तो ये जो खबर है कि हुकूमत राब्ता करना चाहती है महमूद अचकज़ई के जरिए, क्या महमूद अचकज़ई ने आपसे कोई इस बारे में अभी राब्ता किया है या कोई बात की है? नहीं, मेरे साथ तो कोई राब्ता नहीं हुआ, क्योंकि मेरे कल तो महमूद अचकज़ई साहब असेंबली में थे तो उसने कोई बात भी नहीं की है। मुझे इल्म नहीं है कि उसके साथ राब्ता हुआ या नहीं हुआ, मैं इसको कंफर्म नहीं कर सकता। तो मुझे याद पड़ता है खान साहब ने मैंडेट तो दिया था महमूद खान अचकज़ई को, अगर वो बात चीज को आगे बढ़ा सके, तो ये मैंडेट अभी भी है उनके पास? देखिए, खान साहब ने बिल्कुल कैटेगरिकली कहा था कि अगर महमूद अचकज़ई साहब कोई बात करना चाहते हैं तो, क्योंकि वो एक अपना इंडिपेंडेंट पॉलिटिकल पार्टी का हेड भी है और माई लाई भी है, तो हम मतलब हमें इस पर इतराज नहीं होगा। और अगर वो कोई इसके को प्रपोजल लाते हैं तो इसके ऊपर संजीदगी से गौर हो सकता है। अच्छा, और अगर हुकूमत की तरफ से कोई पेशकश आती है तो क्या उस पर गौर हो सकता है? नहीं, मैं बेसिकली इसमें तो पहले कोई कमेंट नहीं कर सकता। पहले देखते हैं कि एजेंडा क्या है, प्रपोजल क्या है, या कोई ऐसी चीज हो तो फिर इस पे हम कमेंट्स करेंगे। फिर जो हमारी कोर कमेटी या बाई चेयरमैन से इस पे डायरेक्शन लेंगे। तो अभी तो मतलब सारी जो बातें हैं ना ये हवाई है, जब कोई चीज सामने आ जाएगी तो फिर हम, लेकिन मैंने आपको एक बात बताया है कि अगर महमूद अचकज़ई साहब कोई किसी को प्रपोजल लाते हैं तो इस पे संजीदगी से गौर होगा। अच्छा, और असद कैसे भी बताइएगा कि ये भी कुछ रिपोर्ट्स आई हैं कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के लिए पहले तो शेख वकास साहब का नाम सामने आ रहा था, लेकिन अभी किसी नए नाम पर गौर हो रहा है, तो क्या ऐसा है? देखो, इस वक्त जो PC वाला मामला है वो डील कर रहा है हमारी जो चीफ विप है और जो चेयरमैन है और जो अपोजिशन लीडर है। मेरे लाइन तक जितना है तो शेख वकास साहब को जो है ना इन्होंने प्रपोज किया हुआ है। अच्छा, बाकी डिटेल मुझे पता नहीं है कि इस वक्त क्या स्टेटस है या इस पे क्या हो रहा है। मेरे ख्याल में अभी तक तो ये PC का फैसला होना चाहिए था। अच्छा, और असद कैसर साहब, आपका 8 सितंबर को जलसा भी है, तो क्या उसके लिए तैयारी हो रही है जलसे के लिए? पूरी तरह जो है ना उसकी कमेटियां बन चुकी है और भरपूर तरीके से जो है ना रोजाना उसके हिसाब से मीटिंग हो रही है। पब्लिक मोबिलाइजेशन भी उसके लिए पूरी उरूज पे है, तो इंशाल्लाह ये एक बहुत बड़ा जलसा होगा। अच्छा, और आपको लगता है कि इस जलसे से वो आप प्रेशर बढ़ाने में कामयाब हो जाएंगे, पार्टी जो चाहती है, पार्टी वर्कर्स जो चाहते हैं? बिल्कुल, देखिए ये अभी टाइम आ गया है मोमेंटम के लिए। एक तो चूंकि आपको पता है कि जब कोई भी आप काम करते हैं तो उसके लिए सारे सिचुएशन आप इवन मौसम को भी सामने रखते हैं कि उसमें क्या हो सकता है। तो वो टाइम आ गया है कि अभी हमें भरपूर मुज़ाहमती तहरीक को आगे बढ़ाना होगा, क्योंकि जो मौसम की सख्ती थी, गर्मी थी, वो अल्हम्दुलिल्लाह बस खत्म होती जा रही है। तो ये टाइम है कि हम भरपूर तरीके से उस पर मशावरत कर रहे हैं कि हम कैसे अभी अपनी तहरीक को आगे बढ़ाएं। इसलिए हमारा अलायंस को हम मेन रोल देना चाहते हैं कि हमारा अलायंस जो है ना वो इफेक्टिवली करे, और हमारी अलायंस की मीटिंग भी हमने मंगल को बुलाई है, उस पर हम पूरा शेड्यूल देंगे कि आगे के लिए हमने क्या क्या इक़दाम करते हैं। अच्छा, और अगर हुकूमत आपको NOC नहीं देती या इजाजत जो है वो मनसूख हो जाती है तो फिर? तो इस वक्त तो NOC की जो नहीं होनी चाहिए। एक तो सुप्रीम कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक क्लियर डायरेक्शन भी है और केस भी हमारा पड़ा हुआ है और उन्होंने अभी केस को 10 तारीख पे फिर लगाया है। तो मुझे उम्मीद है कि हुकूमत रोड़े नहीं अटकाएगी, क्योंकि जो लीगल फॉर्मेलिटी जो हमने सब पूरी की है
हम परमन तौर पर अपना जलसा करेंगे। अगर कोई उसकी बीच जो है ना कोई रुकावट डालेगी तो ये गैर कानूनी होगा, और अगर कोई वो इसको कैंसिल करने की कोशिश होगी तो इसके खिलाफ जो है ना मैं समझता हूँ कि हम अदालत में भी जाएंगे, कानून भी हरकत में आएगा, और हम हर सूरत में जलसा इंशाल्लाह करेंगे। अच्छा असद कैर साहब, एक और इशू है जिस पर आपसे आपकी राय जाननी है, वो मोहसिन नकवी वजीर दाखिला जो हैं उनके आपने इस्तीफे का मुतालबा किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, क्यों आप कहते हैं कि उन्हें मुस्ताफी होना चाहिए? देखो, बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है, जो खैबर पख्तूनख्वा में चीजें जारी है, या जो इस वक्त जो है उसके साथ उसका कोई कंट्रोल नहीं है, तो मेरे ख्याल में इसके अलावा जो है ना कोई रास्ता नहीं है कि वो जो है ना रिजाइन करे, क्योंकि अभी वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं अमन अमान को बहाल करने। न उससे अमन संभाला जा रहा है, न उससे जो है ना क्रिकेट संभाला जा रहा है, तो किसी और को मौका देना चाहिए। वैसे भी जाली हुकूमत है जिस तरह ये फ्रॉड के तरीके चलाती है, लेकिन इसकी कैपेबिलिटी और कैपेसिटी नहीं है। उनका ये ख्याल है कि पंजाब में जो है उन्होंने बड़ा सब कुछ कर दिया और पीटीआई को खिलाफ जो है ना स्टेट की मशीनरी इस्तेमाल की, तो इधर भी ये डिफरेंट नाम है, डिफरेंट सिचुएशन है, और ये सीरियस जो है ना हालात है। इसके लिए संजीदा आदमी को होना चाहिए, और वो आदमी जो के हालात को भी समझता है, स्ट्रेटेजीज को भी समझता है, और इलाके के मतलब इलाके की जो है ना डायनामिक्स भी उसको पता हो। अच्छा, लेकिन जो आपने लॉ एंड ऑर्डर की बात की, तो खास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा का आपने क्योंकि कहा, तो वहां पर तो वो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा और मुस्लिम लीग नून आपकी जो सूबाई हुकूमत है उसको जिम्मेदार ठहराते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर अगर खैबर पख्तूनख्वा में खराब हो रहा है तो वो आपकी सूबाई हुकूमत की वजह से खराब हो रहा है। नहीं, सवाल तो ये है कि नंबर 1, अगर आप लॉ एंड ऑर्डर की बात करते हैं तो लॉ एंड ऑर्डर की तो अगर पेशावर में कोई मसला होता है तो, लेकिन जब आपके बॉर्डर जो है ना आपके कंट्रोल में नहीं है, और आपके बॉर्डर जो है लोग खुल के आते हैं, और फिर जो है ना, क्योंकि बॉर्डर तो ये वफाक की काम है, ये जो हमारी जो खासकर जो हमारी कौमी सलामती के हवाले से जो फोर्सेज है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, या वफाक की जो है ना उसमें आता है, मैंडेट में आता है, तो उसको चाहिए। हाँ, अगर कोई लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन तब होगी कि हमारे डिस्ट्रिक्ट में लोकल कोई इशू आती है, वो सुबह ऊपर काम है, ये सुबह काम नहीं, वो पाकि बहुत काम है। अच्छा, ठीक है, बहुत शुक्रिया। असद कैसर साहब हमारे साथ मौजूद थे और बात कर रहे थे। प्रोग्राम में भी एक ब्रेक शामिल करते हैं, वापस आते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हुकूमती इत्तेहाद के मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकातें, रवा हफ्ते सदर आसिफ अली जरदारी और फिर उसके बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। ये मामला क्या है और इस पर जमीयत उलमा इस्लाम इन मुलाकातों में क्या बात कर रही है, उनसे इस पर बात करने के लिए हाफिज़ अब्दुल्ला साहब इस वक्त मेरे साथ मौजूद है, कज़ी रहनुमा है जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान के। हाफिज़ अब्दुल्ला साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। हाफिज़ अब्दुल्ला साहब, ये फरमाइएगा, पहले सदर आए आपके पास आसिफ अली जरदारी और फिर वजीर आजम आए, क्या बातें क्या हो रही हैं इनसे, किस सिलसिले में हो रही हैं ये मुलाकातें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया रमान नजर साहब, बिल्कुल आपकी बात सही है। मियाँ शहबाज शरीफ साहब मौलाना के पास आए थे चंद दिन पहले, जनाब आसिफ अली जरदारी साहब भी तशरीफ लाए थे, उससे पहले पीटीआई की एक वफद अली गौहर की क़ियादत में वो भी तशरीफ ला चुके थे। चूँकि मैं कोयटा में हूँ, मौलाना के पास जो भी वफद आया हो, मैं उस एक भी मजलिस में शरीक नहीं रहा हूँ, तो मियाँ शहबाज शरीफ साहब का आना ये तो मुझे पता है। अब क्या बात हुई, जहाँ तक मेरी मालूमात है, जो मीडिया की थ्रू से या कुछ दोस्तों से मैंने सुनी है, तो शायद यही बात है कि हुकूमत की चाहत यह है कि जमीयत उलमा इस्लाम हमारे साथ मखलूत हुकूमत में शरीक हो या कम से कम सपोर्ट हो। लेकिन जमीयत उलमा इस्लाम का मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है। अगर फ़र्ज़ करे बात यही हो जो मियाँ शहबाज शरीफ साहब के हवाले से जो हम मीडिया पे देख रहे हैं या सुन रहे हैं, या जहाँ तक मेरा किसी से रबिता हुआ है, कि वो पहले भी उनकी चाहत यही थी। जब मियाँ नवाज शरीफ साहब मौलाना साहब के पास आए थे और फर्स्ट टाइम PMLN वाले आए थे, पीपल्स पार्टी वाले आए थे, उनका यही मकसद था कि हमारे साथ हुकूमत में शरीक हो। अगर हुकूमत में शरीक नहीं होते, कैबिनेट में कम से कम हुकूमत को सपोर्ट करे ट्रेजरी बेंचों से,
لیکن مولانا صاحب نے ابتدا میں بھی حکومت کی سپورٹ سے معذوری ظاہر کی اور کل جب آئے تھے تو یہی ہے کہ مولانا صاحب نے حکومت کی سپورٹ اور حکومت کی شمولیت کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لہذا جمعیت علماء اسلام کا موقف روز اول سے یہ ہے کہ پی ایم ایل این نے حکومت لے کر بہت بڑی غلطی کی. پی ایم ایل این کی جو بینچ ہے وہ ٹریجری نہیں ہے, اپوزیشن بینچ ہے. وہ پارٹی کو جو مینڈیٹ ملا ہے یا دیا گیا ہے وہ اقتدار کے لیے نہیں ہے, وہ اپوزیشن کے لیے ہے. تو ان کو اپوزیشن میں ہونا چاہیے, اقتدار میں نہیں ہونا چاہیے. تو لہذا ہمیں پتہ ہے کہ جو اقتدار میاں شہباز شریف صاحب کے پاس ہے وہ بامر مجبوری ہے, رضامندی سے نہیں ہے. اچھا, تو جمعیت علماء اسلام اس سلسلے میں نہ حکومت کو سپورٹ کرے گی نہ حکومت میں شامل ہوگی. اچھا, اور یہ لیکن اس کی جو ٹائمنگ ہے اس پر بہت بات ہو رہی ہے حافظ حمداللہ صاحب کہ شہباز شریف اور پیپلز پارٹی کو ایک دم ایسی کیا ضرورت آ گئی. کچھ میڈیا رپورٹس یہ بھی ہیں کہ حکومت میں شامل ہونے کا بھی جو ہے وہ کہا گیا ہے. تو یہ وقت ایسا کیا ہے کہ ان ملاقاتوں میں اتنی تیزی آ گئی ہے کہ پہلے صدر آ کر ملتے ہیں, پھر اس کے چند دن بعد وزیر اعظم جو ہے وہ پہنچ جاتے ہیں اور وہ بھی آ کر ملاقات کرتے ہیں؟ نہیں دیکھیں, یہ تو میرے خیال میں یہ سوال تو بنتا ہے پی ایم ایل این کی قیادت سے کہ ایسی کیا مجبوری ہے حکومت کو کہ وہ مولانا صاحب کے پاس جا رہے ہیں, یا پیپلز پارٹی کی کیا مجبوری ہے کہ وہ مولانا صاحب کے پاس تشریف لے کے جا رہے ہیں. جہاں تک ہماری جمعیت کی بات ہے یا مولانا صاحب کی بات ہے, ہم تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ کیوں آ رہے ہیں. ہمارے دروازے سے کھلے ہیں, میاں شہباز شریف صاحب بھی آ سکتے ہیں, 100 بار آ سکتے ہیں, ہر بار پہلے سے بڑھ کر ان کا احترام کیا جائے گا. اسف علی زرداری صاحب تشریف لاتے ہیں, پہلے سے بڑھ کر اس کا احترام ہوگا. پی ٹی آئی والے آتے ہیں, پہلے سے بڑھ کر اس کا احترام ہوگا, ان کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جائے گا. لیکن یہ سوال کہ مجبوری کیا ہے کہ وہ مولانا صاحب کے پاس آتے ہیں, میرے خیال میں اس مجبوری کا جواب آپ کو پیپلز پارٹی والے دے سکتے ہیں یا پی ایم ایل این والے دے سکتے ہیں. ہم تو ہمارے دروازے کھلے ہیں. اچھا, اور حکومت میں شمولیت نہ صحیح, لیکن کیا کچھ ایسے معاملات ہیں جن پر پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے ساتھ آگے بڑھا جا سکتا ہے یا کوئی بات چیت ان کے ساتھ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں آرام نظر صاحب, بات یہ ہے پہلے تو یہ فیصلہ کر لے کہ یہ حکومت معذرت کے ساتھ, ہمارے دوست پی ایم ایل این والے بھی پیپلز پارٹی والے بھی ہم ہمیشہ ساتھ رہے ہیں, پی ڈی ایم میں بھی رہے, اس سے پہلے بھی رہے, حکومتوں میں بھی رہے ہیں. لیکن جمعیت علماء اسلام جس موقف پر کڑی ہے وہ وہی موقف ہے, وہی پوزیشن ہے جو 25 جولائی 2018 کے بعد جو پوزیشن تھی. اس وقت ہم پی ایم ایل این, پیپلز پارٹی, یہ سارے اس بات پر متفق تھے کہ 25-18 کا الیکشن نہیں تھا, یہ سلیکشن تھا. اور ہم آج جے یو آئی آج بھی اسی موقع پہ کڑی ہے کہ 8 فروری 2024 کا الیکشن نہیں تھا, یہ آکشن تھا. لیکن اگر موقف تبدیل ہوا ہے تو پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کی تبدیل ہوئی ہے, کیونکہ مینڈیٹ وہی مینڈیٹ ہے ان کے پاس. اچھا, تھوڑا سا اضافہ ہوگا, جو مینڈیٹ ان کے پاس 25-18 کے بعد تھا, لیکن اس وقت وہ اس کو دھاندلی کہتے تھے, آج دھاندلی نہیں کہہ رہے ہیں. جمعیت علماء اسلام اس وقت بھی اس الیکشن کو سلیکشن اور دھاندلی زدہ الیکشن کہا کرتی تھی. آج بھی جے یو آئی 8 فروری کے الیکشن کو دھاندلی زدہ اور جیلی الیکشن نہیں بلکہ آکشن کہتی رہی ہے. تو ہم اصولی موقع پر کھڑے ہیں. اس لیے ہم نے کہا پی ایم ایل این کو کہ آپ کا جگہ اپوزیشن ہے, اقتدار کی بینچ ہے, آپ کا جگہ نہیں ہے, کیونکہ مینڈیٹ وہی ہے جو مینڈیٹ 18 میں آپ کے پاس تھا. تو اس لیے آپ اصولوں سے ہٹ کے آپ اقتدار کی طرف چلے گئے. میں اپنے اصولوں پہ کڑے ہو کر اسی دھاندلی کے خلاف, اسٹیبلشمنٹ کی سیاست میں مداخلت کے خلاف آج بھی جمعیت علماء اسلام کڑی ہے. لہذا اگر رخ تبدیل کیا ہے, راستے سے ہٹ کے راستہ تبدیل کیا ہے, تو وہ پی ایم ایل این والوں نے تبدیل کیا ہے. لہذا وہ اصلی جگہ پہ آ جائے جو کہ اپوزیشن پہ. لیکن حافظ پوچھنا میں یہ چاہ رہا تھا کہ بالفرض
اگر ایسی کوئی قانون سازی ہوتی ہے یا حکومت اتحاد کوئی قانون سازی کرنا چاہتا ہے تو کیا اس قانون سازی کے حوالے سے کوئی بات چیت ہو سکتی ہے یا مل کر آگے بڑھا جا سکتا ہے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے ساتھ؟ نہیں، میرے خیال میں جس قانون سازی کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں، شاید ججز کی مدت میں ایکسٹینشن کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں. اگر اس حوالے سے قانون سازی آ رہی ہے یا آئے گی تو جمعیت علماء اسلام کا موقف کیا ہوگا؟ اس سلسلے میں ہمارا موقف واضح ہے. ہم وقت سے پہلے موقف نہیں دے سکتے، پہلے قانون سازی آنی، کیونکہ حکومت خود اس موقف کو ڈینائی کر رہے ہیں، وہ انکار کر رہے ہیں کہ ہمارا کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے. تو حکومت سے یہ سوال پوچھا جا سکتا ہے کہ اگر آپ ججز کی مدت میں توسیع کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے آئین میں ترمیم، قانون سازی کی ضرورت ہے، اور ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت کی ضرورت ہے. لیکن آپ کے پاس ہے وہ گنتی مجھ سے یعنی جیز سے پورا کرنا چاہتے ہیں، تو پھر یہ بتائیے یہ قانون سازی کس مقصد کے لیے ہو رہی ہے؟ ادارے کی استحکام کے لیے، ادارے کی اصلاح کے لیے؟ یہ حکومت ادارے کی اصلاح کا ارادہ رکھتی ہے، نت یہ ہے، یا کوئی اور چیز اس میں چھپا ہوا ہے، اور مقاصد اور اہداف ہے، اس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ یہ سوالات اٹھے گی، جیسے کہ ابھی بھی اٹھ رہی ہے یہ سوالات. تو لہٰذا ابھی تک تو اس قسم کی قانون سازی کے حوالے سے افواہ ہے، افواہیں چل رہی ہے، لیکن حقیقت ابھی تک سامنے نہیں ہے. جب حقیقت سامنے آئے گی، آپ سوال نے آپ نے اگر سے کیا، اگر سامنے آئے گی، اس وقت جمعیت علماء اسلام اپنا موقف دے سکے گی. ٹھیک ہے، رائٹ. بہت شکریہ. حافظ حمداللہ ہمارے ساتھ موجود تھے اور جمعیت علماء اسلام کے موقف کے حوالے سے بات کر رہے تھے. وقت ہو گیا ایک بریک کا، واپس آتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. پاکستان ہاکی فیڈریشن پی ایچ ایف اور سپورٹس بورڈ کے درمیان ایک نیا تنازع کھڑا ہو گیا. پی ایچ ایف کے صدر طارق بگٹی نے گزشتہ دن بیان دیا تھا کہ پاکستان کی ہاکی ٹیم کو ادھار ٹکٹیں لے کر چین میں ہونے والی ایشین چیمپئنز ٹرافی میں شرکت کے لیے جانا پڑا، جس پر اب سپورٹس بورڈ کی ایک کلیریفیکیشن آئی ہے اور انہوں نے یہ الزامات مسترد کیے ہیں. ہمارے نمائندے یوسف انجم اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں یہ کیا معاملہ ہے. یوسف، یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ کیوں اتنی کنفیوژن ہے یہ ادھار ٹکٹوں کے معاملے کو لے کر؟ جی بالکل، کیونکہ ہاکی پاکستان کا قومی کھیل اور قومی کھیل ہونے کے ناطے ہمیشہ پاکستان سپورٹس بورڈ نے پاکستان ہاکی فیڈریشن کو گرانٹ دی ہے، ان کی مدد کی ہے تاکہ ان کو پاکستان ٹیم کے بیرون ملک اور اندرون ملک جو کیمپس ہوتے ہیں ان میں کوئی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. اچھا، اب چند دن پہلے یہاں پر اسلام آباد میں کیمپ لگا تھا. اب پاکستان کی ٹیم ان دونوں چین گئی ہے، وہاں پر ایشین چیمپئن ٹرافی کا آغاز ہونے جا رہا 8 ستمبر سے، جس کے لیے پاکستان کی ٹیم کے جو ٹریول ٹکٹس تھے وہ پاکستان ہاکی فیڈریشن کے صدر طارق حسین بگٹی کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے خود اپنے ٹریول ایجنٹ سے ادھار لے کر انہوں نے ٹکٹ اپنی ٹیم وہاں پر بھجوائی ہے، جس پر پاکستان سپورٹس بورڈ کے جو حکام ہیں وہ سخت ناراض. ان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان سپورٹس بورڈ نے ہمیشہ پاکستان ہاکی فیڈریشن کو انٹرٹین کیا، اور اس سلسلے میں انہوں نے ایک وضاحتی طور پر یہ بھی کہا ہے کہ پاکستان ہاکی فیڈریشن کی جانب سے ان کو 33 کھلاڑیوں کے ایک فہرست دی گئی تھی، جس کے اخراجات تقریباً 9 کروڑ روپے کے بنتے تھے، اور 9 کروڑ کے اخراجات پاکستان سپورٹس بورڈ کے لیے بالکل یہ فوری طور پر اس کا انتظام کرنا ممکن نہیں تھا. نارمل یہ ہوتا کہ پاکستان ہاکی ٹیم کے 18 سے 20 ارکان کے ساتھ ساتھ 4 آفیشل وہاں پر بیرون ملک جاتے ہیں، لیکن اس بار چونکہ انہوں نے 27 پلیئرز کے ساتھ ساتھ 6 جو ان کے پی ایچ ایف کے عہدیداران میں آفیشلز ہیں ان کی بھی ساتھ وہاں اخراجات مانگے تھے کہ پاکستان سپورٹس بورڈ ان کو بھی انٹرٹین کرے. تو پاکستان سپورٹس بورڈ نے اب واضح طور پر کہا کہ ہم صرف اتنے مخصوص جو ایک کم مدت تھی اس میں صرف ایک جو 19 کھلاڑیوں کے ساتھ ساتھ 4 کھلاڑیوں کو ہم نے اپروول دی تھے کہ آپ لے کے جائیں، ہم ان کے تمام انتظامات تمام اخراجات برداشت کریں گے. پاکستان سپورٹس بورڈ کا یہ کہنا ہے کہ ہمیشہ کیونکہ قومی کھیل ہے تو اس لیے ہم نے کی مدد کی ہے، لیکن اس بار جو پی ایچ ایف حکام کا یہ انہوں نے جو بیان دیا کہ ادھار ٹکٹ لے کر ہم پر وہاں پر گئے ہیں، تو اس سے ہماری بھی جگ ہنسائی ہوئی. ہم نے اس سے پہلے بھی پاکستان ٹیم کو جب زلان شاہ کی ٹورنامنٹ میں پاکستان ٹیم نے سلور میڈل جیتا تھا تو پاکستان سپورٹس بورڈ اور پاکستان حکومت پاکستان کی جانب سے بھرپور اس کی مدد کی گئی تھی اور کھلاڑیوں کے لیے انعامات کا اعلان بھی کیا گیا تھا. تو اس سلسلے میں دوسرا یہ کہ پاکستان سپورٹس بورڈ کے ایک ساتھ ساتھ یہ بھی میں آپ کو یہاں واضح کروں کہ جو ڈیلی الاؤنس ہوتے ہیں سیکریٹری اور صدر کے، تو اس کی مد میں اب تک 1 کروڑ روپے کے قریب یہ جو سیکریٹری ہیں رانا مجاہد اور صدر پی ایچ ایف طارق حسین بگٹی
وہ صرف 2 دوروں کے دوران حاصل کر چکے ہیں. اچھا. آپ کو یاد ہوگا کہ جب زدان شاہ کی ٹورنامنٹ کے لیے ٹیم وہاں پر گئی تھی ملیشیا، تو وہاں پر یہ تقریباً 17 روز تک ٹیم کے ساتھ رہے تھے. صدر کا جو آئین کے مطابق ڈیلی الاؤنس بنتا ہے وہ ٹریول سے 1 دن پہلے اور ٹریول کے 1 دن بعد وہ $500 ڈیلی ہے. اور جو سیکرٹری کا ڈیلی الاؤنس بنتا ہے وہ ہر روز کے حساب سے $450 ڈیلی ہے. تو یوں دونوں اس کے بعد یہ ایئر ایشین کپ ہوا تھا پولینڈ میں، وہاں بھی یہ ٹیم کے ساتھ تھے، اور دونوں کو مجموعی طور پر 35 روز یہ ٹیموں کے ساتھ رہے ہیں. ان کے غیر ملکی ٹورز کے حوالے سے جو ڈیلی الاؤنس اب تک ان کو یہ تمام تفصیلات جو ہے وہ اب سپورٹس بورڈ دے رہا ہے اور سپورٹس بورڈ کے ذرائع دے رہے ہیں. بہت شکریہ یوسف انجم ہمارے ساتھ اور اس معاملے کے حوالے، تنازع کے حوالے سے بتا رہے تھے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. میزبان امان نظر کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.